हारून साहब बहुत शुक्रिया हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। हारून साहब, क्या इमरान खान साहब एक बार फिर बहुत ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट पे? ये जो अभी जनरल साहब ने बात की कि जिस वक्त हुकूमत में थे तब भी रिलायंस बहुत ज़्यादा डाल दी थी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, और अब अपोजिशन में भी शायद वो उधर ही इन्हिसार कर रहे हैं, क्या ऐसा है? नहीं, रिलाई नहीं कर रहे, बात कर रहे हैं। उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने क़यादत के बारे में कोई बात नहीं की, एक शख्स के बारे में बात की, और उन्होंने बात करनी चाहिए इस्टेब्लिशमेंट से, बल्कि सियासी मुखालफिन से भी करनी चाहिए, अमेरिका से भी करनी चाहिए। मैंने पहले भी आपसे अर्ज किया था कि अमेरिका को सिर्फ आपको एक बात बतानी है कि हम आज़ाद खारजा पॉलिसी चाहते हैं, लेकिन आपके खिलाफ कभी इस्तेमाल नहीं होंगे। और आलम इस्लाम में अगर एक्सट्रीमिज्म फैल रहा है तो हमें भी उस पर तशवीश है, और अफगानिस्तान में अमन हो और एतदाल आए तो हम भी यही चाहते हैं। इसलिए कि अफगानिस्तान में अमन आएगा तो पाकिस्तान को तो साजगार है वो, बल्कि ये कि अफगानिस्तान को जितना साजगार है उतना ही हमें साजगार है। तो कोई मेरा नहीं ख्याल कि वो रिलाई कर रहे हैं। वो इतनी कशीदगी हो गई है, इस कशीदगी को कम करना चाहिए, उसके लिए और भी इक़दाम करने की ज़रूरत है। और मेरा नहीं ख्याल कि वो अगर नरमी इख्तियार करेंगे तो उन्हें नुकसान होगा। मेरा ख्याल है कि नरमी इख्तियार करने से उन्हें फ़ायदा होगा। और रिलाई करने की उन्हें ज़रूरत क्या है? एक सर्वे में उनके 51% वोट हैं, एक में 52 हैं, एक में 58% वोट है। परेशानी तो नून लीग को लाहक है और पीपल्स पार्टी को लाहक है। बल्दियाती इलेक्शन कैंसिल कर दिए हैं, और इलेक्शन अगर नहीं होते, जिसके लिए इमरान खान साहब को कोशिश करनी चाहिए, तो स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। मिनिमम ये है कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दिया जाए। पैसा इन्वेस्ट नहीं हो रहा, या बाहर जा रहा है, या ज़्यादा प्रॉपर्टी में कुछ लग गया, कंस्ट्रक्शन भी रुक गई है, आधी सीमेंट की फरोख्त रह गई है। ये बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। इसमें आउट ऑफ बॉक्स कुछ फैसले करने पड़ेंगे। इकोनॉमी के बारे में मैं कह रहा हूँ। हारून साहब, अगर बातचीत तो हो रही है, फिर आपको क्या लग रहा है किस हद तक बात आगे बढ़ी है, कितनी कामयाबी की उम्मीद है? अभी हम कह नहीं सकते, लेकिन ये बजाय खुद एक कामयाबी है कि बातचीत हो रही है। और मुतमईन तो दोनों मेरा ख्याल फरीक अभी नहीं है, लेकिन इसके सिवा कोई रास्ता ही नहीं है। सभी से बात करनी चाहिए। इस कशीदगी में, जिसमें हर फरीक दूसरे की तदफीन चाहता है, इसमें तो पॉलिटिक्स एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकती। गोल दायरे में घूमते रहेंगे, जैसे बनी इसराइल सहरा में 40 साल पड़े रहे। तो ये तो कोई हल नहीं है ना। आफ्टर ऑल आपको मुज़ाकरात ही करना होता है। इमरान खान की हुकूमत आ जाए तो राना जनाउल्लाह ने कह दिया हम टिकने नहीं देंगे, यही भी कहा मारेंगे उनके वर्करों। तो ये तो कोई हल। इसी तरह एहतसाब का मामला है, भाई एहतसाब अदारों को करना चाहिए, वजीर आज़म नहीं एहतसाब करता। हाँ, हमारे प्रोग्राम में आपने बताया था कि मियां नवाज शरीफ साहब के 3 मुतालबात हैं: केसेस का खात्मा, इलेक्शन लड़ने की इजाजत, और ये कि पंजाब हुकूमत तब्दील की जाए। कोई पेशरफ्त तो नजर नहीं आ रही है इन मुतालबात पर। नहीं हो सकती ना, वो तो पंजाब हुकूमत है। इनफैक्ट वो ये कह रहे हैं मुझे वजीर आज़म की कुर्सी पे बिठा दें। वजीर आज़म की कुर्सी पे तो आप अवामी तायद से बैठ सकते हैं ना। देखिए, जिंदगी दूसरों की खामियों पे नहीं, अपनी खूबियों पे बसर की जाती है। अपनी मता पे आप गुजारा करते हैं। आप पड़ोसियों से कर्ज लेके या फेवर लेते जिंदगी में, आदमी कर्ज भी लेता है, फेवर भी लेता है, लेकिन उस पर जिंदगी तो नहीं ना बसर होती। तो नवाज शरीफ साहब के मुतालबात मैंने तो ज़ाहिर माने जा सकते ही नहीं है। ये है, इमरान खान ने कह दिया है कि भाई वो आ जाएं तो मुझे क्या है, आ जाएं। मतलब ये नहीं कहा मुझे एतराज नहीं, लेकिन दरअसल तो ये कन्वे कर ही दिया कि आ जाएं, और ठीक है वो आ जाएं। ठीक है ना जी। आपको बाज़ औक़ात रास्ता देना पड़ता है अपने असल हक को हासिल करने के लिए, या स्टेबिलिटी के लिए, मुल्क के मफाद के लिए। ऐसी बात भी माननी पड़ती है जो उसूलन आप समझते नहीं है। मतलब मुशरिकीन मक्का का क्या हक था कि उन्हें आफियत दी जाती और उन्हें बिल्कुल माफ़ कर दिया जाता, लेकिन ये कि वो तो फौरन ही पता चल गया कि बड़ा अच्छा फैसला है, और उसके नतीजे में ही लोग मुसलमान हुए और पूरा जजीरतुल अरब मुसलमान हो गया। यही सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किया था यरूशलेम के फतह के दिन, यही इब्राहिम लिंकन ने किया था। हर दाना आदमी जो है, जब वो ताकतवर होता है तो रहते थे। कायदे आज़म ने मुज़ाकरात किए, गफ्फार खान से भी करना चाहते थे, बंगालियों से भी किए, इंडिया के मामले में बनकर रवैया बहुत नरम हो गया था। तो ये तो आपको मुल्क में इस्तेहकाम, अमन चाहिए होता है, इस्तेहकाम चाहिए होता है, उसके बगैर तो तरक्की नहीं हो। तरक्की क्या? नवंबर की तकर्री के बारे में कोई चीज वाज़ेह हुई है अभी तक हारून साहब? आपके बारे में नवंबर की तकर्री
میں تو اس میں مختلف باتیں سنتا ہوں، لیکن میں آپ کو دو باتیں بتاتا ہوں. ایک تو جو چیف ہوتا ہے نا جی، وہ نئی پالیسیاں بناتا ہے جو وہ سمجھتا ہے کہ اب سازگار ہیں. دوسرا یہ پاکستان کی خاص نوعیت ہے، اس میں کوئی چیف ڈیپینڈنٹ تھوڑی ہوتا ہے حکومت پہ. حالانکہ وہ تو پیچھے ہٹنا چاہیے، فوج کو بتدریج سول اداروں کو مضبوط بنانا چاہیے. دنیا میں ترقی تو جب بھی ہوئی ہے تو سول اداروں کے بل پہ ہوئی ہے نا. یہ تو اسٹیری رائٹ پہ تو آپ کسی کو نہیں زندہ رکھتے نا، آپ اس کی علاج کرتے ہیں. تو وہ یہ مسئلہ اتنا سنگین ہے نہیں فائنل انالیسس میں جتنا بنایا جا رہا ہے. ایک کلیکٹو میموری ہے ادارے کی، اور وہ مطلب یہ جنکیانی صاحب بنے تھے تو پیچھے ہٹ گئے تھے نا، بعض چیزوں میں مداخلت بند کر دی تھی، اور جتنی بات کرتے تھے شائستگی سے نرمی سے کرتے تھے، اور خون کے گھونٹ بھی پینے پڑتے تھے تو پیتے تھے، صبر کرتے تھے. یہی راستہ ہے، آپ سول اداروں کو مضبوط بنائیں، سسٹمز ڈیولپ کریں. آپ نے ایف بی آر کو ٹھیک کرنا ہے، پولیس کو ٹھیک کرنا ہے، عدلیہ کو، پٹوار کو، آپ نے انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے، آپ نے کیپٹل کی فلائٹ روکنی ہے. یہ کیسے ہوگا؟ اتنی تلخی، اتنی کشیدگی میں کیسے ہوگا؟ آپ کی فیکٹریاں لگ گئی بنگلہ دیش میں، ملائیشیا میں، چین میں. یہ سلسلہ جاری رہے گا، جتنا جو پیسہ قوم کے پاس آئے گا وہ باہر چلا جائے گا. یہ تھوڑی ہوتا ہے. عمران خان صاحب خود یہ بات کنفرم کر چکے ہیں کہ بیک ڈور بات چیت ہو رہی ہے، ملاقات کے حوالے سے بھی کنفرمیشن ہے. بٹ یہ پرانی کون سی دوستی ہے جس پہ یہ ملاقاتیں ہوئی ہیں اکارڈنگ ٹو ڈیفینس منسٹر؟ پتہ نہیں، مجھے تو دوستی مجھے خواجہ آصف کی یاد ہے، انہوں نے فون کیا تھا کہ مجھے بچائیں میں الیکشن ہار رہا ہوں. دوستی تو نہیں ہے، آپ کے سامنے ہے ساری چیزیں. آپ نے بھی صدر مملکت کا انٹرویو سنا ہے، آپ نے دیکھا ہے. تو جب انسان گورنمنٹ میں ہوتا تو شاید اسے نہیں پتہ چلتا، ہمیں بھی نہیں پتہ چلا تھا، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک بیان آیا تھا کہ ہم جب جیل میں تھے اس وقت بھی ہمارے مذاکرات جاری تھے، اور جب ہم باہر آئے تھے اس وقت بھی ہمارے مذاکرات جاری تھے. تو مجھے نہیں پتا. بٹ یہ تو آپ نے بہت بڑی بات کی، آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں ہے اور آپ لوگ مذاکرات کر رہے ہیں. یہ آپ گورنمنٹ سے پوچھیں، آپ تو اس طرح کہہ رہے ہیں جیسے میں گورنمنٹ میں. آپ کنفرم کر رہے ہیں کہ آپ کے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ میں یہ نہیں، فواد چودھری نے خود ہی آپ نے ان کا چلایا ہے. صدر مملکت نے 2 انٹرویوز دیے ہیں، بدامی کو دیا ہے اور دوسرے انٹرویو دیا ہے اسے عاصمہ کو. آپ کے سامنے ہے ساری چیزیں. سو اٹ از کنفرمیشن. کنفرم کر دیں، آپ کے بیسڈ آن واٹ دا پریزیڈنٹ سیڈ، یا بیسڈ آن جو کہ انہوں نے کہا، شیخ رشید صاحب نے کہا یا فواد چودھری صاحب نے، تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ بات چیت ہو رہی ہے؟ دیکھیں، میں یہی بات کر رہا ہوں نا کہ اگر پریزیڈنٹ صاحب کی بات کو نہیں مانوں گا تو بڑا، یہ تو مطلب آپ ایک ایسا عہدہ ہے جو بہت ساری چیزوں کے ہے پاکستان کے اندر. اور اگر وہ کہہ رہے ہیں، اگر وہ سمجھ رہے ہیں اور وہ کوئی اچھا رول پلے کرنا چاہ رہے ہیں تو میرے پاس تو ایسی کوئی چیز نہیں جس سے میں ان کو ڈاؤٹ کر سکوں. سو جنرل اعجاز اعوان، کیا یہ بیک ڈور بات چیت سے ہی معاملے کا نتیجہ نکلے گا، اور کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ بات چیت ہو رہی ہو؟ کیونکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے یہ ایگزیجریشن ہے پی ٹی آئی کی. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فریہ، تھینک یو ویری مچ. پہلی بات یہ ہے کہ آئی ایم ناٹ ان نالج، مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ ان کے کوئی بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں یا نہیں. لیکن بیک ڈور یا ٹریک 2 ایک ایسی ڈپلومیسی ہوتی ہے جو حالت جنگ میں بھی جاری رہتی ہے، اور ملک میں تو کسی دوسرے کے ساتھ جنگ ہے ہی نہیں. اگر ہو رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر نہیں ہو رہے تو ہونے چاہیے. میں کہتا ہوں بیک ڈور نہیں، اپ فرنٹ ملاقات ہونی چاہیے، اپ فرنٹ بات چیت ہونی چاہیے. پاکستان ہمارا ہے، اور تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں، جتنے مقتدر حلقے ہیں، جتنے با اختیار لوگ ہیں، بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، ان کی ایک مورل اور نیشنل ریسپانسبلٹی ہے کہ ملک میں استحکام کے لیے یہ جو ایک ہجانی سی کیفیت ہے اور جس طریقے سے اسمبلیاں چل رہی ہیں، اس کو ٹریک پہ لانے کے لیے جو بھی شخص کردار ادا کر سکتا ہے، چاہے وہ پریزیڈنٹ ہوں، چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہوں، چیف آف آرمی سٹاف ہوں، یا پولیٹیکل یا اپوزیشن لیڈر ہوں، پرائم منسٹر آف پاکستان ہوں، سب کو ایک کردار ادا کرنا چاہیے. اس میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے، کوئی ایسی چور دروازے کی ضرورت نہیں ہے. برملا مذاکرات ہونے چاہیے تاکہ ملک کے اندر ایک سٹیبلٹی لائی جائے. ملک کا معاشی طور پہ بہت نقصان ہو رہا ہے، لا اینڈ آرڈر سچویشن اچھی نہیں ہے، اور اداروں کی بہت بے توقیری ہو رہی ہے، جو کہ اچھی بات نہیں ہے کسی بھی مہذب معاشرے کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں، علم مجھے نہیں ہے، لیکن اگر نہیں ہے تو مذاکرات ہونے چاہیے.
اور ایک ایسا راستہ تلاش کرنا چاہیے جس سے ملک میں سیاسی استحکام آئے، معاشی استحکام آئے، اور ایک منتخب حکومت جس کو میجورٹی سپورٹ کر رہی ہو اور اسمبلیاں بھرپور طور پر اپنا کردار ادا کریں. رائٹ